वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 18 जून 2026 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज रोज़मर्रा के कामों के साथ साथ दीगर कामों में भी ख़ुद को मसरूफ़ रखें, इससे तवानाई और जोश बरकरार रहेगा। मुस्तकबिल के लिए की गई सरमायाकारी फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त के लिए ये वक्त अच्छा है। ख़ानदानी ज़िम्मेदारियाँ भी अहसन तरीके से निभाएंगे। तरतीब और सब्र को बरकरार रखना ज़रूरी है। जल्दबाजी नुकसानदेह हो सकती है। अफसोसनाक ख़बर मौसूल होने से बेचैनी और तनाव पैदा हो सकता है। सुकून हासिल करने के लिए ख़ुद की अक्कासी और मुराकबा पर तवज्जो दें, इससे अहम रिलीफ मिलेगा और आपको तवाज़ुन बरकरार रखने में मदद मिलेगी। अपने काम की जगह पर नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखने से मतलूबा कामयाबी मिलेगी। आपको साथियों और मुलाज़मीन की तरफ से मुकम्मल ताउन हासिल होगा। सियासी राब्तों की मदद लेना फ़ायदेमंद रहेगा। आपको काम की जगह पर एक गैर मतलूबा सफ़र पर जाने की ज़रूरत पड़ सकती है। अपने काम की पहले से मनसूबाबंदी करना ज़रूरी होगा। रिश्तेदारों से मिलने से आपके घर में खुशगवार माहौल पैदा होगा। मुखालफे जिन्स के अरकान की तरफ मतवज्जा होने से बचें। अपने रिश्तों में सजावट और तवाज़ुन बरकरार रखें। मौजूदा मौसम और आलूदगी जल्द की एलर्जी का सबब बन सकती है। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में लगन और इस्तेहकाम आएगा। आप अपने ताल्लुकात में एक नई सिमत तलाश करने के लिए तैयार होंगे। मोहब्बत भरे इशारों की बजाय अमली और मावन इक़दामात के ज़रिए अपने साथी से अपने जज्बात का इजहार करें। ये वो वक्त है जब आपको अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए इस्तेहकाम और सलामती पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। टॉरस बुर्ज सौर। आज आपको कोई ख़ास ज़िम्मेदारी सौंपी जा सकती है और आप इसे आसानी से पूरा कर लेंगे। बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। दिन में कुछ वक्त मजहबी या रूहानी सरगर्मियों में गुजारने से बेपनाह सुकून का एहसास होगा। आज आपका दिमाग मुस्तहकम रहेगा और आपका काम वाज़ेह हो जाएगा। इस दौरान अपने बच्चों की सरगर्मियों और कंपनी पर गहरी नज़र रखना ज़रूरी है। अपने कीमती सामान को महफूज रखें क्योंकि नुकसान का ख़तरा है। गैर ज़रूरी अखराजात पर काबू पाने से आपको माली मसाइल से बचने में मदद मिलेगी। जल्दबाजी में ख़रीदारी से गुरेज करें। कारोबार में तोसी से मुतल्लिक मंसूबे बनाए जाएंगे और बड़ी हद तक कामयाब होंगे। अपनी सरगर्मियां किसी के साथ शेयर ना करें। साथी कारकुनों के साथ दोस्ताना रवैया रखें। कपड़े के कारोबार करने वालों के लिए दिन आज का अच्छा है। काम में राजदारी और एहतियात दोनों ज़रूरी है। फैमिली के अफराद के साथ वक्त गुजारने से जारी तनाव से राहत मिलेगी। नौजवान अपनी दोस्ती के वफादार रहेंगे। फासिद मामूल की वजह से कब्ज़ और गैस के मसाइल बढ़ सकते हैं। हल्की और आसानी से हज़म होने वाली ग़िज़ा खाएँ। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके मोहब्बत के रिश्ते खासे मस्बत होंगे। आपके लिए इस्तेहकाम और सलामती पर तवज्जो मरकूज़ करना अहम होगा। यह अपने साथी के साथ एक मजबूत बुनियाद बनाने का वक्त है। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी ठोस और अमली अंदाज में आगे बढ़ेगी। आप देखेंगे कि बातचीत ताल्लुकात में मज़ीद जज्बात लाएगी और फ़ायदेमंद नताइज हासिल करेगी। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। अगर आपको जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त से मुतल्लिक कोई जारी मसाइल दरपेश हैं तो इनको हल करने के लिए आज का वक्त अच्छा है। आपको कुछ अहम अफराद से ताउन भी मिलेगा। थोड़ी एहतियात और एतमाद के साथ ज़्यादातर काम आसानी से मुकम्मल हो जाएंगे। मस्बत जज्बात बाकी रहेंगे। हुकूमती मामला मज़ीद पेचीदा हो सकता है, इसलिए एहतियात करना ज़रूरी है। बैरूनी लोगों से मिलते वक्त अपनी खुफिया मालूमात को ज़ाहिर करने से गुरेज़ करें। अगर पड़ोसियों के साथ झगड़ा है तो इसे नज़रअंदाज करना ही बेहतर है। कारोबार आज मसरूफ़ रहेगा। माली मामलात में लापरवाही हो सकती है, इसलिए कोई भी फ़ैसला करने से पहले सोच समझ कर करें। नौजवानों को कैरियर से मुतल्लिक फ़ैसले करने में कामयाबी मिलेगी। माली मामलात के लिए तहरीरी इंतज़ामात को बरकरार रखना ज़रूरी होगा। मियाँ बीवी के ताल्लुकात में हम आहंगी रहेगी। ख़ानदान के किसी फ़र्द के लिए शादी की मुनासिब तजवीज़ आ सकती है। एक तफरी शाम की तकरीब का भी मंसूबा बनाया जा सकता है। अपनी खुराक, वर्जिश और रोज़मर्रा के मामूलात से लापरवाह ना हो। थोड़ी सी एहतियात आपको सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 5 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو خوشی ملے گی، آپ کے تعلقات میں واضح اور عملی بات چیت کی حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ اپنے ساتھی کے سامنے اپنے جذبات اور خیالات کا صحیح طریقے سے اظہار کریں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے تعلقات کے نئے پہلوؤں کو تلاش کر سکتے ہیں۔ کچھ سوچ سمجھ کر وقت گزارنا بھی اہم ہوگا۔ کینسر، برج سرطان۔ سماجی سرگرمیوں کے لیے کچھ وقت ضرور نکال لیں، اس سے آپ کے رابطوں کا دائرہ وسیع ہو جائے گا۔ خاندانی معاملے میں آپ کا فیصلہ اہم ہوگا۔ جہاں پیسہ آئے گا اخراجات بھی ہوں گے، لیکن آپ کی مالی حالت متوازن رہے گی۔ تعلقات میں آپ کا کردار متاثر کن ہوگا۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی نقصان دہ ہوگی۔ کوئی بھی بڑی سرمایہ کاری کرنے سے پہلے اپنی تحقیق اچھی طرح کریں۔ اس وقت کوئی نیا فیصلہ نہ کرنا بہتر ہے۔ گھر میں مہمانوں کی آمد سے کسی اہم کام میں رکاوٹ ہو سکتی ہے۔ کاروبار سے متعلق کسی نئے کام میں دلچسپی نہ لیں، مالی معاملات پیچیدہ ہو سکتے ہیں۔ اس وقت ان معاملات میں محتاط رہنا ضروری ہے۔ ملازمت کرنے والے لوگوں پر کام کا اضافی بوجھ پڑے گا، کام کا دباؤ بڑھ سکتا ہے، اس لیے ترجیح دیں اور اسی کے مطابق آگے بڑھیں۔ اپنے شریک حیات اور اہل خانہ کے ساتھ آن لائن خریداری کا وقت تفریح ہوگا۔ ایک ساتھ وقت گزارنے سے آپ کے تعلقات میں اضافہ ہوگا۔ اعصابی تناؤ اور درد بڑھ سکتا ہے۔ اپنے آپ کو کام کے ساتھ اوور لوڈ کرنے سے گریز کریں۔ آرام کے لیے کچھ وقت ضرور نکالیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ واضح اور عملی طور پر بات چیت کرنے کی ترغیب دی جائے گی۔ اس دن کے تجربات اطمینان بخش ہوں گے اور آپ دونوں کے درمیان ایک لطیف لیکن اہم رشتہ محسوس کریں گے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ میٹھے اور پیار بھرے لمحات گزارنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ لمحات آپ کے رشتے میں مٹھاس بھریں گے۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ کو کسی تجربہ کار فرد کا تعاون ملے گا، جس سے ذہنی کشمکش ختم ہو جائے گی جو کچھ عرصے سے آ رہی تھی۔ آج آپ کو اپنی دلچسپی کی سرگرمیوں کے لیے بھی وقت ملے گا۔ کسی عزیز سے ملاقات سب کے لیے خوشی کا باعث بنے گی۔ آج آپ کو بہت سی نئی بصیرتیں بھی حاصل ہوں گی جو مستقبل میں کارآمد ثابت ہوں گی۔ اگر کوئی مشکل صورتحال پیدا ہو تو سکون اور صبر سے کام لیں۔ دوسروں کے معاملات میں مداخلت بدنامی کا باعث بن سکتی ہے۔ جلد بازی یا لاپرواہی سے پرہیز کریں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر توجہ دینا چاہیے۔ غیر ضروری بحثوں سے دور رہنا ہی بہتر ہوگا۔ کام پر ساتھیوں اور ملازمین کے ساتھ خوشگوار تعلقات برقرار رکھیں۔ فضول کاموں میں وقت ضائع کرنے کی بجائے اپنے کام پر توجہ دیں۔ کام میں معمولی لاپرواہی بھی تناؤ کا سبب بن سکتی ہے۔ ذمہ داری سے کام کریں، اپنے مزاج میں سنجیدگی لائیں اور اپنے خاندان کے لیے ذمہ داریوں کو سمجھیں۔ محنت کے ساتھ ساتھ کچھ وقت کی چھٹی بھی ضروری ہے۔ تھکاوٹ اور کمزوری غالب آ سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے معاملات میں بہت خاص ہوگا۔ آپ محبت میں عملی تجربہ کریں گے۔ آج آپ کا خود اعتمادی بلند رہے گا، جس سے آپ اپنے جذبات کو واضح اور اعتماد کے ساتھ بیان کر سکیں گے۔ ہچکچاہٹ مت کریں، اپنے دل کی بات کہنے کا یہ صحیح وقت ہے۔ محبت میں آپ کے مخلصانہ خیالات اور جذبات آپ کے رشتے کو مضبوط کریں گے۔ ورگو، برج سملا۔ آج اپنے روزمرہ کے معاملات میں تبدیلیاں کرنے سے آپ کی شخصیت میں نکھار آئے گا۔ آج آپ روحانی معاملات کو گہرائی سے تلاش کرنے پر توجہ دیں گے، اس سے روحانی خوشی حاصل ہوگی۔ طلباء کی توجہ اپنی پڑھائی پر رہے گی۔ نئی معلومات ان کی سوچ میں مثبت تبدیلی لائے گی۔ فوری کامیابی کی تلاش میں غیر منصفانہ ذرائع کا سہارا نہ لیں، صبر کریں اور اپنے کاموں کو وقت پر مکمل کرتے رہیں۔ کسی دوست کے ساتھ کوئی چھوٹا سا معاملہ بڑا مسئلہ بن سکتا ہے، اسے باہمی افہام و تفہیم سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ اپنے قول و فعل میں توازن برقرار رکھیں۔ اگر آپ اپنے موجودہ کاروبار میں کچھ نیا کرنے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو اس پر سنجیدگی سے غور کریں۔ تاہم موجودہ سرگرمیاں اچھا منافع پیش کریں گی۔ جو لوگ ملازمت میں ہیں وہ کام کا مطالبہ کرنے کی وجہ سے تناؤ کا سامنا کر سکتے ہیں۔ صبر اور منظم منصوبہ بندی ضروری ہوگی۔ گھر والوں کے درمیان اچھا تال میل اور پیار رہے گا۔ غیر ازدواجی تعلق آپ کے خاندان میں انتشار کا باعث بن سکتا ہے، اس لیے محتاط رہیں۔ موجودہ موسم سے خود کو بچانا بہت ہی ضروری ہے۔ الرجی یا انفیکشن کا خطرہ ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا، جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں
कि विरगोस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के मामले में ख़ास हो सकता है। याद रखें, सच्ची मोहब्बत सिर्फ अजीम इशारों के बारे में नहीं, बाज़ औक़ात छोटी और आसान हरकतें भी आपके साथी के दिल को छू सकती हैं। इसे अपने रिश्ते में शामिल करें और दिन का भरपूर लुत्फ़ उठाएं। एक साथ वर्जिश करना या सेहत बख्श खाना पकाना न सिर्फ आपके ताल्लुकात को फ़रोग़ देगा बल्कि आपकी सेहत को बेहतर बनाने में भी मददगार साबित होगा। लिब्रा, बुर्जे मीज़ान। आज आपको मजहबी और रूहानी सरगर्मियों में यकीन रहेगा। एक मुनज़्ज़म मामूल को बरकरार रखते हुए आप अपने अंदरूनी मकासद को हासिल करने की कोशिश करेंगे। पुराने कर्ज़े की अदायगी में किसी सीनियर का ताउन मददगार साबित होगा। माली दबाव कम होने पर आप राहत महसूस करेंगे। गैर ज़रूरी अखराजात को कम करने से माली मसाइल को काफ़ी हद तक हल किया जा सकता है। अपनी अहम अशिया को महफूज रखें क्योंकि इनके चोरी या गुम होने का ख़तरा है। तलबा और नौजवान तफरी के मूड में होंगे। अपनी तवज्जो ज़िम्मेदारियों से हटने न दें। कारोबार में बहुत मसरूफियत रहेगी लेकिन आमदनी के नए ज़राए भी सामने आएंगे। इससे आपकी माली हालत बेहतर होगी। शराकत दारी में दाखिल होते वक्त तमाम पहलुओं पर गौर करना यकीनी बनाएं। काम पर अपनी पॉलिसियों में कुछ तब्दीली करें। आप अपने साथियों के साथ किसी मसले से परेशान हो सकते हैं। आज आपकी शरीक हयात और ख़ानदान के लिए आपकी हमायत और लगन घर के माहौल को खुशगवार बनाएगी। रोमानवी ताल्लुकात में कुछ इख्तलाफ हो सकता है। तेज़ाबियत में इजाफ़ा और सीने की जलन के मसाइल पैदा होंगे। मसालेदार ग़िज़ाएँ खाने से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लिखी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्रास के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत के मामलात में मस्बत असरात का आप तजर्बा करेंगे। इस वक्त के दौरान आपके ताल्लुकात में खुली बातचीत तेज़ी से अहम हो जाएगी। अपने साथी के साथ किसी भी ज़ेर इल्तवा मसाइल को हल करना फ़ायदेमंद साबित होगा। यह आपके जज्बाती ताल्लुक़ को गहरा करने का वक्त है। एतमाद और बातचीत आपके ताल्लुकात में नई तवानाई ला सकती है। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरब। आज आप दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ मिलजुल कर रहेंगे। किसी रूहानी मुकाम पर कुछ वक्त गुजारने से रूहानी सुकून मिलेगा। आज आपको थका देने वाले रोज़मर्रा के मामूलात से भी राहत मिलेगी। कोई ज़ेर इल्तवा मालियाती काम मुकम्मल हो सकता है। आज आप तवाज़ुन और जोश बरकरार रखेंगे। कुछ अखराजात पैदा होंगे जिनको कम करना मुश्किल होगा। अपने गुस्से ज़िद पर काबू रखें। आप ख़ानदान की किसी फ़र्द की सेहत के बारे में फ़िक्रमंद रहेंगे। इनकी मुनासिब देखभाल करना आप ही की ज़िम्मेदारी है। अपने अखराजात और रवैये दोनों में तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। इस वक्त आपके कारोबार में मुनाफा बख्श हालात पैदा हो रहे हैं। आपने हाल ही में जो तब्दीलियां की हैं इनके मस्बत नताइज बरामद होंगे। आज आप अपने काम पर हावी रहेंगे लेकिन आपको मज़ीद मेहनत करने की ज़रूरत होगी। अपने काम में मुस्तकिल मिजाजी को बरकरार रखें। ख़ानदान के अफराद बाहमी तालमेल से घर में अच्छी नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखेंगे। किसी अजीज़ दोस्त से मुलाकात खुशी का बाइस होगी। तवानाई को बरकरार रखने के लिए फ़ितरत में कुछ वक्त गुजारें। ये तनाव और थकावट को दूर करेगा। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लिखी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी रहनुमाई करेगी। आपके जज्बात के गहरे होने की तवक्का है। आप पर जोर दिया जाएगा कि आप अपने साथी के साथ खुले और ईमानदाराना मवासलात में मशगूल हों। ये अपने हकीकी एहसासात और ख़यालात को शेयर करने का बेहतरीन वक्त है क्योंकि कमज़ोरी मजबूत ताल्लुकात का बाइस बन सकती है। मोहब्बत की तब्दीली की ताकत को गले लगाएं और सफ़र से लुत्फ़ उठाएं। सेजिटेरियस, बुर्जे कोस। आज दिन के आगाज़ में कुछ मसाइल होंगे लेकिन सही वक्त पर सही फ़ैसले करना आपको परेशानी से बचा लेगा। किसी तजर्बाकार शख्स के मशवरे और रहनुमाई ज़हनी तनाव से ख़ास राहत फ़राहम करेंगे। आज आप किसी अच्छी तकरीब पर गौर कर सकते हैं। जल्दबाजी और ज़्यादा एतमाद नुकसान का बाइस बन सकता है। माली मामलात को दिन के अवाइल में हल करें। दोपहर में हालात कुछ नागवार हो सकते हैं। तलबा को चाहिए कि वो ऑनलाइन सरगर्मियों में वक्त ज़ाया करने की बजाय मुफीद मालूमात हासिल करें। पेशावराना नुक्ते नज़र से वक्त बहुत साजगार है। आज आपको मीडिया या राब्तों के ज़रिए कारोबार से मुतल्लिक नई मालूमात मसूल होंगी। पब्लिक डीलिंग और कंप्यूटर से मुतल्लिक पेशों में ख़ास कामयाबियाँ मुमकिन हो सकती हैं। मुलाजमत करने वाले अफराद को ट्रांसफ़र के हवाले से अच्छी खबर मिल सकती है। ख़ानदान के किसी फ़र्द की कामयाबी घर में खुशी का माहौल बनाएगी। आज ख़वातीन को हार्मोनल अदम तवाज़ुन की वजह से मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। मौसम के असरात से ख़ुद को बचाना भी ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लिखी नंबर 2 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی بے ساختہ اور ایڈونچر سے بھر جائے گی۔ چنچل پن کا احساس رشتوں میں پھیل سکتا ہے، جو اس دن کو ایسی سرگرمیوں میں شامل ہونے کے لیے بہترین بنائے گا جو خوشی اور جوش کو جنم دیتی ہیں۔ چاہے آپ حیرت انگیز طور پر باہر جانے کی منصوبہ بندی کر رہے ہوں یا ایک ساتھ مل کر کچھ نیا کرنے کی کوشش کر رہے ہوں، ایڈونچر کو اپنانا آپ کے ساتھی کے ساتھ آپ کا رشتہ گہرا کرے گا۔ کیپریکارن، برج جدی، آج جو بھی فیصلہ آپ خود کرتے ہیں وہ فائدہ مند ثابت ہونے کا امکان ہے۔ آپ با اثر لوگوں سے رابطہ کریں گے اور ترقی کے مواقع تلاش کریں گے۔ آپ کام خود سنبھال لیں گے، اس لیے فضول کاموں میں وقت ضائع نہ کریں۔ آپ خاندانی تقریب کا منصوبہ بھی بنا سکتے ہیں۔ منصوبے بنانے کے ساتھ ساتھ ان پر عمل درآمد بھی ضروری ہے۔ ذہن میں رکھیں کہ زیادہ سوچنے سے نتائج ضائع ہو سکتے ہیں۔ ضرورت سے زیادہ غرور یا خود کو اہمیت دینا اچھا خیال نہیں ہے۔ نوجوانوں کو اپنے مقاصد کے حصول کے لیے مزید محنت کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اپنے کاروبار سے متعلق کسی بھی قانونی کارروائی کو بروقت حل کریں۔ ساتھیوں اور ملازمین کے ساتھ خوشگوار تعلقات برقرار رکھنے سے ان کی کارکردگی میں اضافہ ہوگا۔ ملازمت پیشہ افراد کو غیر مطلوبہ کاروباری دوروں پر جانا پڑ سکتا ہے۔ کام میں نظم و ضبط اور وقت کی پابندی ضروری ہوگی۔ ازدواجی تعلقات میں اختلاف پیدا ہو سکتا ہے جس سے گھریلو انتظامات بھی متاثر ہوں گے۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ محبت کے معاملات میں وقت ضائع کرنے کی بجائے اپنے کیریئر پر خاص توجہ دیں۔ بدہضمی اور گیس کے مسائل آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو استحکام اور پختگی کا مجسم ہے۔ یہ دن آپ کو ایک گہرا اور بامعنی تعلق قائم کرنے کا موقع فراہم کر سکتا ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور نئے مواقعوں کا خیر مقدم کریں۔ ہر چیز مثبت سمت میں آگے بڑھنے کا امکان ہے۔ ایکویریس، برج دل، آج سیاروں کی پوزیشن ایسی ہیں کہ سیاسی اور سماجی شعبوں سے وابستہ افراد کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ خاندان سے متعلق کوئی بھی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ نوجوان اپنی پڑھائی اور کیریئر سے متعلق سرگرمیوں کو سنجیدگی سے لیں گے۔ آپ کی کوششیں مستحکم ہوں گی۔ میڈیا اور نئی ٹیکنالوجی سے متعلق معلومات کے حصول پر توجہ دیں۔ اپنے رویے کو وقت کے مطابق ڈھالنا ضروری ہے۔ بچوں کے ساتھ معاملہ کرتے وقت ان کے نقطہ نظر سے سوچنا مناسب ہے۔ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ خوشگوار تعلقات رکھیں۔ ایک کلائنٹ کے ساتھ ایک بڑی ڈیل کا امکان ہے، لیکن اس کی شرط کا اچھی طرح سے مطالعہ کرنا یقینی بنائیں۔ اس دوران اپنے کام کی اخلاقیات کو بہتر بنائیں۔ نوجوانوں کو اپنے کیریئر سے متعلق اچھی خبریں مل سکتی ہیں۔ خاندان کے ساتھ ایک تفریح تقریب کا منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ آج کمر درد اور تناؤ کا امکان ہو سکتا ہے۔ ورزش پر توجہ مرکوز کریں اور اپنے کام کے بوجھ کو اوور لوڈ کرنے سے گریز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے خاص ہوگا۔ یہ آپ کو اور آپ کے ساتھی کو ایک دوسرے کے ایک نئے، ہلکے اور دلچسپ نقطہ نظر سے دیکھنے کی ترغیب دے گا۔ یہ وہ وقت ہے جب مشترکہ سرگرمیوں میں مشغول ہونا جو آپ کے درمیان فکری ترقی کی حوصلہ افزائی کرتی ہیں بہت فائدہ مند ثابت ہوں گی، اور اگر آپ سنگل ہیں تو یہ دن نئے رشتوں کا امکان لے کے آئے گا۔ پائسیز، برج حوت، آج آپ کو کسی قریبی رشتہ دار سے اچھی خبر ملنے پر خوشی ہوگی۔ کسی دوست یا ساتھی کے ساتھ اہم فون پر بات چیت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ جائیداد کا کوئی زیر التوا معاملہ حل ہو سکتا ہے، اس سے مالی مسائل بھی حل ہونے کا امکان ہے۔ اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کریں کیونکہ دوسروں کو متاثر کرنے سے غلط فیصلے ہو سکتے ہیں۔ جلد بازی یا جذباتی فیصلوں سے گریز کریں۔ آج آپ کو کاروبار سے متعلق کچھ کامیابیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایک منظم نقطہ نظر اور سخت محنت شاندار کامیابی لائے گی۔ میڈیا اور آن لائن کام سے متعلق کاروبار زیادہ کامیاب ہوں گے۔ غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہونے سے بچیں ورنہ آپ مصیبت میں پڑ سکتے ہیں۔ ازدواجی زندگی میں ہم آہنگی کی کمی ہو سکتی ہے۔ بے معنی محبت کے معاملات سے دوری برقرار رکھنے کا مشورہ ہے۔ آج آپ کی صحت اچھی رہے گی، بس اپنے روزمرہ کے معاملات اور خیالات کو مثبت رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج کا دن آپ کے لیے محبت میں پرجوش اور اطمینان بخش ہوگا۔ منفیت سے الگ ہونے سے آپ کے تعلقات میں گہرائی اور جذباتی تعلق آئے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ وقت گزاریں اور اپنے جذبات کو کھل کر شیئر کریں، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو روحانی یا فنکارانہ مزاج رکھتا ہو۔